अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिसमें प्रॉपर्टी के रिलेटेड और भी काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम शेयर करते हैं। आज हम बिलाल पाशा, सीएसएस ऑफिसर, सीएसएस से मौत तक का सफ़र, आजकल सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वीडियोस उनकी वायरल हुई है। 27 को उनकी डेथ हुई और ये फेलियर जो है वो सिस्टम का है। शायद सिस्टम इतना बेहिस हो चुका है कि उसकी वजह से इस तरह के यंग सितारे पाकिस्तान के और भी बहुत ज़्यादा लोग, ये तो एक सीएसएस ऑफिसर थे, और इससे इससे आप सोचें कि बहुत ज़्यादा अवाम या पाकिस्तानी यंग जनरेशन जिससे भी आजकल पूछो तो वो मायूस है, बेहिस है। वो यही कहता है कि पता नहीं क्या होगा, मेरा फ्यूचर कैसे होगा, मैं क्या करूं। तो हम लोग इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें शेयर करेंगे। ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा, आपकी इन्फॉर्मेशन में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। बिलाल पाशा जो है वो बहुत ही पसमाइंदा इलाके में पैदा हुए। देखिए, एक पंजाब है, पंजाब में भी दूर दूर 10-10 15-15 किलोमीटर तक गांव होते हैं, स्कूलिंग होती है, पैदल चल के जाना पड़ता है। तो वो जनूबी पंजाब में रिहाइश पजीर थे और वहाँ से तालीम हासिल की। 5वीं तक वो मस्जिद में पढ़े। छठी प्राइमरी में जाके उन्होंने एबीसी स्टार्ट की, मैट्रिक किया, इंटरमीडिएट किया, बैचलर्स किया, और उसके बाद जाके वो सीएसएस का इम्तिहान पास किया। हमारे इर्द गिर्द भी आप अगर नज़र दौड़ाएं तो बहुत ही कम सीएसएस ऑफिसर्स आपको नज़र आते हैं, और हर कोई ड्रीम करता है, ख्वाहिश करता है कि मैं सीएसएस ऑफिसर करूं, मेरे पास भी नीली बत्ती वाली गाड़ी, सब्ज़ नंबर प्लेट हो, और मैं भी अपने फ़ैसले कर सकूं अपने माशरे, अपने मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए, और अच्छा कर सकूं। मगर इंसान जब इस सिस्टम में आता है तो मगर उसकी ज़हन के मुताबिक चीज़ें नहीं होती, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है। ये सिर्फ ये नहीं, आम जवान से भी आप पूछें, किसी भी यंग जनरेशन से आप आजकल पूछें तो वो मायूस है, उसे प्रॉब्लम है, परेशानी है। हर कोई चाहता है कि इस मुल्क से बाहर चला जाए। क्या प्रॉब्लम है? क्योंकि इस मुल्क में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ हैं, और जो है वो गवर्नमेंट को चाहिए, ख़ास तौर पर सबसे ज़रूरी बात है कि जो गवर्नमेंट, जिससे आवाम जो है वो तवक्को करती है कि यहाँ पे इस तरह के प्रोग्राम्स बनाएं कि साइकेट्रिस्ट जो है वो रखें, ऑनलाइन रखें, ताकि लोगों को अवेयरनेस दें, उनको बताएं कि आप ये चीज़ें कर लें जिससे आपको डिप्रेशन ना हो। डिप्रेशन किस वजह से होता है, कि क्यों ऐसा हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैं तो ये चाहता था, ऐसा नहीं हुआ, वैसा हो गया है। तो ये चीज़ें इंसान के ज़हन के अंदर एक ऐसा ऐसा एक इमेज क्रिएट कर देती हैं कि उसकी वजह से उसे काफ़ी ज़्यादा टेंशन और परेशानी, और इवन कि वो खुदकुशी करने के लिए तैयार हो जाता है। आप सोचे तो सही, कोई इंसान अपने आप को ज़ख्म और तकलीफ देने के लिए, हिम्मत है उस इंसान की जो अपने आप को दुख और तकलीफ देता है। अगर एक इंसान अपने आप को खुदकुशी कर ले, अपने आप को मारना, ये दुनिया का सबसे बड़ा और मुश्किल काम होगा। मगर ये क्यों ये ज़्यादा हो रहा है, क्या वजह हैं? इसकी वजह से गवर्नमेंट के भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। गवर्नमेंट को चाहिए कि वो एंटरटेनमेंट के लिए, यंग जनरेशन के लिए कोई अच्छे प्रोग्राम्स निकाले, वीडियोस बनाए। हॉस्पिटल्स हम जाएं, हमारे पास, हमें तो साइकेट्रिस्ट वार्ड नज़र ही नहीं आता। साइकेट्रिस्ट के प्रोग्राम्स बनाएं, टीवी चैनल्स पे बनाएं, ताकि लोगों को पता चले। और ये भी आपको आज मैं बताऊं कि डिप्रेशन की वजह से इंसान कितने कितने प्रॉब्लम्स फेस करता है, और कितना एक लाइक इंसान पढ़ा लिखा हमारे इर्द गिर्द। सबसे बड़ा आजकल टॉपिक ये चल रहा है कि बिलाल पाशा, सीएसएस ऑफिसर। अब देखिए कि एक इंसान एक एक अपनी स्टेज पे पहुंच गया, उसकी पीक है, उसने आगे जाके ग्रो करना है, उसने ऊंचाइयों पे जाना है। तो वो अपने दोस्तों से कहता है कि या जब से मैं इस सीएसएस में आया हूँ, पब्लिक सर्विस कमीशन में मैं आया हूँ, मैं डिप्रेशन में चला गया हूँ। क्या वजहें थी, क्या प्रॉब्लम था? सिस्टम खराब है, फोन आते हैं ऊपर से कि ऐसे नहीं तो ऐसे कर दो। 17 ब्यूरोक्रेट, 17% हर साल में, 17 से 20% ब्यूरोक्रेट जो है वो इस्तीफा देते हैं। क्यों? कि वो सोच के कुछ और आते थे। पूरी जिंदगी, 16-18 साल वो मेहनत करके उस स्टेज पे पहुंचते हैं, और वो सोचते हैं कि हम इस तरह करेंगे, मगर उनके मुताबिक नहीं होता तो वो फिर कुछ कर नहीं सकते। कुछ लोग सेंसिटिव होते हैं। मसला ये कि हमारा माशरा इतना ज़्यादा बेहिस हो गया है ना, सिस्टम, कि यहाँ पे सेंसिटिव लोगों की कोई जगह नहीं है। अब एक इंसान पसमाइंदा इलाके से आया, उसको इस सिस्टम की तेज़ी का नहीं पता, इस माशरे में जो चल रहा है, जो इदारों में होता है, फ़ोन कॉल्स आती हैं, ऊपर से सिफारिश आती है, उसके बस में नहीं होता, उसको करना पड़ता है। कुछ फैसले वो करता है, कुछ फैसले उसके मुताबिक नहीं होते। तो ज़ाहिर बात है कि सेंसिटिव इंसान उस चीज़ को फील करता है, तकलीफ़ होती है उसको। फिर जाके वो इस तरह का इंसिडेंट जो है वो उसके साथ होता है, जो कि आने वाली नस्लों के लिए एक लेसन होता है। अब गवर्नमेंट को चाहिए, ख़ास तौर पे ये नहीं कि सिर्फ ये बिलाल पाशा
اور بھی جو بڑے عہدوں پہ لوگ رہتے ہیں وہ سینسٹیو ان کو ہونا چاہیے، ان کو احساس کرنا چاہیے کہ عوام آپ کی اس ملک میں جو حالات ہیں اس ٹائم معاشی جو پرابلم چل رہی ہیں، ہم اپنی ینگ جنریشن کے لیے جنہوں نے ملک سنبھالنا ہے ان کے لیے ہم کیا اس کے بارے میں اقدام کر رہے ہیں۔ ہم نے ان کی انٹرٹینمنٹ کے لیے کچھ رکھا ہوا ہے؟ ڈپریشن سے کوئی بھی انسان کسی کو کوئی بات کرتا ہے کہ میرے سر میں درد ہے، مجھے پریشانی ہے، دوسرے انسان اس کو کہتے ہیں کہ تم 2 گولیاں پیراڈول لے لو، ڈسپرین لے لو، یہ کر لو، مگر کوئی بھی اس کا اچھا حل اور لانگ ٹرم اس کی جو پلاننگ اس کا جو حل ہے وہ نہیں نکالتا۔ یہ تو گورنمنٹ کے کام ہے، اور سب سے بڑا جو ہے یہ ہمارے لیے ہے۔ یہ جو ویڈیو میں بنا رہا ہوں یہ اس لیے ہے کہ جو ہمارے بس میں جو ہے، عوام کے، آپ کی جو فیملیز میں، آپ کے جو دوست ہیں، آپ کے جو سراؤنڈنگز ہیں، جہاں پہ آپ جاب کرتے ہیں، آپ اپنے ارد گرد اس طرح کا ماحول رکھیں کہ اگر آپ کے ارد گرد کوئی ڈپریشن میں، کوئی پریشانی میں ہو تو اس سے پوچھیں۔ کوئی کسی سے پوچھتا نہیں ہے، ہیلدی ڈسکشنز نہیں ہوتی۔ ماں باپ گھر میں پیسے کمانے کے چکروں میں لوگ اتنا زیادہ بزی ہیں، اپنے آپ کو اوپر لے کے جانے کے لیے اتنا بزی ہیں کہ وہ دوسرے انسان کی فکر ہی نہیں کرتے۔ تو سینسٹیو ہونا چاہیے۔ گورنمنٹ میں بھی جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی سینسٹیو خود ہوں، اپنے ارد گرد پوچھیں، اپنے عزیز و اقارب سے، رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے، ماں باپ سے کہ آپ کو کیا پریشانی ہے۔ ایک انسان کے پاس سب کچھ اس نے پا لیا، سی ایس ایس کا ایگزام پاس کر لیا، اور اب اس نے پوری زندگی اپنی جو ہے وہ اسے عروج پہ ہی جانا تھا، مگر اس نے کیوں یہ سٹیپ اٹھایا ہے؟ کیونکہ سسٹم کا فیلئر ہے یہ۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ہماری ساری ینگ جنریشن جو ہے وہ باہر جا رہی ہے، اور وہ لوگ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ اس ملک میں کچھ بھی نہیں ہے، نہ جابز ہیں، نہ انٹرٹینمنٹ ہے، نہ کوئی ایسی چیز ہے کہ جس سے ہم دیکھ کے جو ہے وہ ہمیں فائدہ ہو، ہماری ول سٹرونگ ہو اور ہمیں اس طرح کی سوچ نہ آئے۔ ڈپریشن سے بچنے کے لیے سب سے ضروری ہے کہ آپ تفریح کریں، آفس ٹائمنگ کے بعد بیٹھیں اپنے گھر والوں کے ساتھ، ڈسکشنز کریں، ہیلدی ڈسکشنز کریں، مل کے بیٹھیں، اپنے جو آپ کو پسند ہے دوست، جو آپ کو پسند ہے رشتہ دار، ان کے پاس جا کے بیٹھیں، ان سے باتیں کریں، یا کوئی انسان آپ کو اچھا لگتا ہے اس کے بارے میں سوچیں، بیٹھ کے آپ انٹرنیٹ ہے آپ کے پاس، اس پہ سرچ کریں، آپ کے ماں باپ، آپ کے بہن بھائی، سب کو مل کے، ہر کسی کو ایک دوسرے کو یہ سب جو ہے وہ دینا پڑے گا لیسن، ایک دوسرے کی کیئر کرنی پڑے گی، پھر ہی آپ اس چیز سے نکل سکتے ہیں۔ یہ ان کا کوئی حل نہیں ہے کہ آپ گولیاں ان کو دیں، ہاسپٹلائز کروائیں اور وہ نشے کریں۔ آج کل جو عوام ہے، ینگ جنریشن ہے، وہ اس چیز کے اوپر لگ گئی ہے کیونکہ گورنمنٹ اتنی زیادہ بزی ہے اپنے کاموں میں، الیکشن میں اور چیزوں میں، کہ ان کو پرواہ ہی نہیں ہے۔ اس طرح کے کتنے قابل جوان جو ہے وہ پاکستان سے چلے جاتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ ان کو اندر سے سمجھنے والا، ان کے جو اندر ہے دل میں جو ان کی فیلنگز ہیں اور جو وہ چاہتے ہیں اس کے مطابق وہ نہیں ہوتا، اس کی وجہ سے وہ لوگ یہ سٹیپ اٹھاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آنے والی نسلیں جو ہے وہ کتنی زیادہ وہ پریشان ہوتی ہیں، اور وہ سوچتی رہتی ہیں کہ ہم اب سی ایس ایس ایگزام کر کے اگر جا کے ہم نے فیصلے نہیں کرنے، اگر ہم اچھا نہیں کر سکتے، جو ہم چاہتے ہیں وہ نہیں ہم کر سکتے، اور جو ہے وہ اس کی وجہ سے خودکشی وہ کر لیتے ہیں۔ تو یہ سب کا کام ہے، یہ صرف موت بلال پاشا کی نہیں ہے، یہ ہر گھر میں ہر جوان جو بیٹا ہے، بیٹی ہے، اور وہ جو اب آنے والا فیوچر ہے پاکستان کا، اور وہ انہوں نے اگر کسی اچھی پوسٹ پہ جانا ہے تو کم از کم ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ہیلدی، اپنے گھر میں، اپنے ارد گرد ان کے ماں باپ، ان کے ریلیٹیوز، دوست، سب آپس میں مل بیٹھ کے ایک دوسرے کی پرابلمز کو شیئر کریں، اور وہ چاہتا کیا ہے اس کے بارے میں کوشش کریں کہ وہ اس لمٹ، اس سٹیج تک وہ پہنچ جائے۔ سو ہم نے کوشش کی کہ آج ہم بتائیں کہ آپ جو ہے وہ ڈپریشن کے بارے میں کس طرح یہ سب ان چیزوں سے نکل سکتے ہیں۔ اس کے لیے بہت زیادہ چیزیں ہیں، آپ بالکل بھی ایسے مت سوچیں۔ ہم لوگ مسلمان ہیں، ہم نے کلمہ پڑھا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ ایک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہے۔ آپ کے پاس قرآن مجید ہے، آپ لوگ وہ پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، اور دینی آپ جو ہے اسلامک چینلز وہ دیکھیں، گھر میں اس طرح کا ایٹماسفیئر ہو، ماں باپ بجائے اپنی جابز، نوکریوں کرنے کے علاوہ اپنے بچوں کے پاس بیٹھے، جو دوست ہیں، جو آفیسرز ہیں، جو ان کے سینئرز ہیں، وہ یہ احساس کریں کہ ہمارے جو جونیئرز آئے ہیں، نئے لوگ آئے ہیں، ان کو کام کرنے کے لیے ہم سپیس دیں، ان کو اتنا زیادہ نہ جکڑیں کہ وہ آخر کار خودکشی کرنے پہ جو ہے مجبور ہو جائیں۔ سو ڈو سبسکرائب مائی چینل۔ ہم لوگ اور بھی جو ہے وہ اچھی اچھی ویڈیوز شیئر کریں گے، انفارمیشن شیئر کریں گے،
جس سے ینگ جنریشن کو لوگوں کو فائدہ ہوگا. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.